बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम एवरीवन। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और आज की क्लास में हम सीखने जा रहे हैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस पैसिव वॉइस। लेकिन क्लास शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सो प्लीज़ मेक श्योर यू हैव सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल। सबसे पहले हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस पैसिव वॉइस की डेफिनेशन की बात करते हैं। तो इसकी डेफिनेशन है हमारे पास, ये ऐसे अमल को जाहिर करता है जो माजी करीब में मुकम्मल हो चुका हो और इसका असर हाल तक मौजूद हो लेकिन जुमले में काम करने वाला अहम ना हो या मौजूद ही ना हो, तो इसे हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस पैसिव वॉइस कहते हैं। अब हम इसकी आइडेंटिटी या उर्दू में पहचान की बात करते हैं। तो उर्दू जुमलों के आखिर में जा चुका है, जा चुकी है, जा चुके हैं या फिर गया है, गई है, गए हैं वगैरह आता है। अब हम इसके रूल्स की बात करते हैं। तो अंग्रेज़ी फ़िक्रात बनाते वक़्त मुदरजा ज़ैल नकात का ख्याल रखें। रूल नंबर 1, वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल करते हैं। रूल नंबर 2, हेल्पिंग वर्ब हैज़ हैव का इस्तेमाल करते हैं। अगर जुमले की इंग्लिश करते वक़्त ऑब्जेक्ट ही, शी, इट या सिंगुलर नाउन हो तो हेल्पिंग वर्ब हैज़ का इस्तेमाल करते हैं और अगर जुमले की इंग्लिश करते वक़्त ऑब्जेक्ट आई, वी, दे, यू या प्लूरल नाउन हो तो हेल्पिंग वर्ब हैव का इस्तेमाल करते हैं। रूल नंबर 3, हेल्पिंग वर्ब हैज़ हैव के बाद बीन का इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस पैसिव वॉइस में पॉजिटिव सेंटेंस यानी सादा फ़िक्रात को डिस्कस करते हैं। अगर इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो स्ट्रक्चर में सबसे पहले ऑब्जेक्ट आएगा। ऑब्जेक्ट किसे कहते हैं? जुमले में जिस चीज़ पर काम होगा उसे ऑब्जेक्ट कहते हैं। ऑब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब हैज़ हैव के साथ बीन का इस्तेमाल करेंगे। बीन के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल करेंगे। वर्ब किसे कहते हैं? जुमले में जो काम होगा उसे वर्ब कहते हैं। वर्ब की थर्ड फॉर्म के बाद सब्जेक्ट हमारे पास ऑप्शनल होता है। ये हमारे जुमलों में हो भी सकता है और नहीं भी, और अगर होगा तो हम सब्जेक्ट से पहले बाय का इस्तेमाल करेंगे और हमारा कंप्लीट स्ट्रक्चर होगा ऑब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब हैज़ हैव प्लस बीन प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस बाय प्लस सब्जेक्ट। बाय प्लस सब्जेक्ट ऑप्शनल है। अब हम कुछ एग्जाम्पल से प्रेजेंट परफेक्ट टेंस पैसिव वॉइस में पॉजिटिव सेंटेंस की सेंटेंस मेकिंग को समझते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है हमारे पास, खैरात जमा की जा चुकी है। सबसे पहले इस जुमले में खैरात की इंग्लिश आएगी जो कि है चैरिटी। ऑब्जेक्ट चैरिटी के बाद हेल्पिंग वर्ब हैज़ के साथ बीन का इस्तेमाल करेंगे। क्योंकि ऑब्जेक्ट चैरिटी सिंगुलर नाउन है इसलिए हैज़ का इस्तेमाल करेंगे। हेल्पिंग वर्ब हैज़ बीन के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल करेंगे। इस जुमले में वर्ब जमा करना है यानी खैरात जमा करना, जिसकी इंग्लिश है कलेक्ट, और स्ट्रक्चर के मुताबिक इसकी थर्ड फॉर्म कलेक्टेड का इस्तेमाल होगा और हमारे मुकम्मल जुमले की इंग्लिश होगी द चैरिटी हैज़ बीन कलेक्टेड। खैरात जमा की जा चुकी है। और सेकंड एग्जाम्पल है हमारे पास, मुझे बहुत से तोहफ़े दिए गए हैं।
سب سے پہلے اس جملے میں آبجیکٹ بہت سے تحائف کی انگلش آئے گی جو کہ ہے مینی پریزنٹس۔ آبجیکٹ کے بعد ہیلپنگ ورب ہیو بین کا استعمال ہوگا کیونکہ آبجیکٹ مینی پریزنٹس پلور ناؤن ہے، اس لیے ہیو کا استعمال کریں گے۔ ہیلپنگ ورب ہیو بین کے بعد ورب کی تھرڈ فارم کا استعمال کریں گے۔ اس جملے میں ورب بھیجنا ہے جس کی انگلش ہے سینڈ، اور اسٹرکچر کے مطابق اس کی تھرڈ فارم سینٹ کا استعمال کریں گے۔ ورب کی تھرڈ فارم کے بعد انڈائریکٹ آبجیکٹ مجھے کی انگلش آئے گی جسے ہم اس طرح سے لکھیں گے ٹو می، اور ٹو ہمارے پاس پریپوزیشن ہے، اور ہمارے مکمل جملے کی انگلش ہوگی مینی پریزنٹس ہیو بین سینٹ ٹو می، مجھے بہت سے تحائف دیے گئے ہیں۔ اور تھرڈ ایگزامپل ہے ہمارے پاس اس موضوع پر بہت سی کتابیں لکھی جا چکی ہیں۔ سب سے پہلے اس جملے میں آبجیکٹ بہت سی کتابوں کی انگلش آئے گی جو کہ ہے مینی بکس۔ آبجیکٹ مینی بکس کے بعد ہیلپنگ ورب ہیو بین کا استعمال ہوگا کیونکہ آبجیکٹ مینی بکس پلور ناؤن ہے، اس لیے ہیو کا استعمال کریں گے۔ ہیلپنگ ورب کے بعد ورب کی تھرڈ فارم کا استعمال ہوگا۔ اس جملے میں ورب لکھنا ہے جس کی انگلش ہے رائٹ، اور اسٹرکچر کے مطابق رائٹ کی تھرڈ فارم ریٹن کا استعمال کریں گے۔ ورب کی تھرڈ فارم کے بعد کمپلیمنٹ اس موضوع کی انگلش آئے گی جو کہ ہے دس ٹاپک، اور ہمارے مکمل جملے کی انگلش ہوگی مینی بکس ہیو بین ریٹن آن دس ٹاپک، اس موضوع پر بہت سی کتابیں لکھی جا چکی ہیں۔ اور فورتھ ایگزامپل ہے ہمارے پاس اس سال ایک بھاری رقم بچائی گئی ہے۔ سب سے پہلے اس جملے میں آبجیکٹ ایک بھاری رقم کی انگلش آئے گی جو کہ ہے اے بگ اماؤنٹ۔ آبجیکٹ کے بعد ہیلپنگ ورب ہیز بین کا استعمال کریں گے کیونکہ اے بگ اماؤنٹ سنگولر ناؤن ہے، اس لیے ہیز کا استعمال کریں گے۔ ہیلپنگ ورب ہیز بین کے بعد ورب کی تھرڈ فارم کا استعمال کریں گے۔ اس جملے میں ورب بچانا ہے یعنی رقم بچانا یعنی محفوظ کرنا، جس کی انگلش ہے سیو، اور اسٹرکچر کے مطابق اس کی تھرڈ فارم سیوڈ کا استعمال کریں گے۔ ورب کی تھرڈ فارم کے بعد ایڈورب اس سال کی انگلش دس ایئر کا استعمال ہوگا، اور ہمارے مکمل جملے کی انگلش ہوگی اے بگ اماؤنٹ ہیز بین سیوڈ دس ایئر، اس سال ایک بھاری رقم بچائی گئی ہے۔ اور کچھ ایگزامپلز ہیں پازیٹیو سینٹینس کی جو اسٹوڈنٹس آپ سالو کریں گے اور کامنٹ سیکشن میں شیئر کریں گے۔ ایگزامپل نمبر 1، یہ خبر اخبارات میں شامل ہو چکی ہے۔ ایگزامپل نمبر 2، سیاسی قیدیوں کو رہا کیا جا چکا ہے۔ ایگزامپل نمبر 3، ریس شروع ہو چکی ہے۔ ایگزامپل نمبر 4، گندا انڈا پھینک دیا گیا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس پیسیو وائز میں نیگیٹو سینٹینس یعنی منفی فقرات کی۔ اگر اس کے اسٹرکچر کی بات کریں تو اسٹرکچر میں سب سے پہلے آبجیکٹ آئے گا، اور آبجیکٹ کے بعد ہیلپنگ ورب ہیز ہیو کا استعمال ہوگا۔ ہیلپنگ ورب ہیز ہیو کے بعد نوٹ لگے گا کیونکہ یہ نیگیٹو سینٹینس ہے۔ نوٹ کے بعد بین کا استعمال کریں گے۔ بین کے بعد ورب کی تھرڈ فارم کا استعمال ہوگا، اور ورب کی تھرڈ فارم کے بعد
سبجیکٹ ہمارے پاس آپشنل ہوتا ہے. اگر سبجیکٹ ہوگا تو اسے ہم بائی کے ساتھ لکھیں گے اور ہمارا کمپلیٹ اسٹرکچر ہوگا آبجیکٹ پلس ہیلپنگ ورب ہیز ہیو پلس ناٹ پلس بین پلس ورب کی تھرڈ فارم پلس بائی پلس سبجیکٹ. بائی پلس سبجیکٹ آپشنل ہے، یہ ہو بھی سکتا ہے اور نہیں بھی. اب ہم کچھ ایگزامپل سے پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس پیسیو وائز میں نیگیٹو سینٹینس کی سینٹینس میکنگ کو سمجھتے ہیں. فرسٹ ایگزامپل ہے ہمارے پاس میلے کپڑے دھوئے نہیں گئے ہیں. سب سے پہلے اس جملے میں آبجیکٹ میلے کپڑوں کی انگلش آئے گی جو کہ ہے ڈرٹی کلاتھس. آبجیکٹ ڈرٹی کلاتھس کے بعد ہیلپنگ ورب ہیو کا استعمال ہوگا. کیونکہ ڈرٹی کلاتھس پلور ناؤن ہے اس لیے ہیو کا استعمال کریں گے. ہیلپنگ ورب ہیو کے بعد اسٹرکچر کے مطابق نوٹ لگے گا اور نوٹ کے بعد بین کا استعمال کریں گے. بین کے بعد ورب کی تھرڈ فارم کا استعمال ہوگا. اس جملے میں ورب دھونا ہے جس کی انگلش ہے واش اور اسٹرکچر کے مطابق واش کی تھرڈ فارم واشڈ کا استعمال کریں گے اور ہمارے مکمل جملے کی انگلش ہوگی The dirty clothes have not been washed. میلے کپڑے دھوئے نہیں گئے ہیں. اور سیکنڈ ایگزامپل ہے ہمارے پاس گواہ کا بیان نہیں لیا گیا ہے. سب سے پہلے اس جملے میں آبجیکٹ گواہ کا بیان کی انگلش آئے گی جو کہ ہے دا اسٹیٹمنٹ آف وٹنس. آبجیکٹ کے بعد ہیلپنگ ورب ہیز کا استعمال ہوگا کیونکہ آبجیکٹ اسٹیٹمنٹ آف وٹنس ایک بندے کی بات ہو رہی ہے اور سنگولر ناؤن کے ساتھ ہیز کا استعمال ہوگا. ہیلپنگ ورب ہیز کے بعد اسٹرکچر کے مطابق نوٹ لگے گا اور نوٹ کے بعد بین کا استعمال کریں گے اور بین کے بعد ورب کی تھرڈ فارم کا استعمال ہوگا. اس جملے میں ورب لیا جانا ہے جس کی انگلش ہے ریکارڈ اور اسٹرکچر کے مطابق اس کی تھرڈ فارم ریکارڈڈ کا استعمال کریں گے اور ہمارے مکمل جملے کی انگلش ہوگی The statement of witness has not been recorded. گواہ کا بیان نہیں لیا گیا ہے. اور تھرڈ ایگزامپل ہے ہمارے پاس گوشت ڈبوں میں بند نہیں کیا گیا ہے. سب سے پہلے اس جملے میں آبجیکٹ گوشت کی انگلش میٹ آئے گی. آبجیکٹ میٹ کے بعد ہیلپنگ ورب ہیز کا استعمال ہوگا کیونکہ آبجیکٹ میٹ سنگولر ناؤن ہے اور سنگولر ناؤن کے ساتھ ہیز کا استعمال کرتے ہیں. ہیلپنگ ورب ہیز کے بعد اسٹرکچر کے مطابق نوٹ لگے گا اور نوٹ کے بعد بین کا استعمال ہوگا. بین کے بعد ورب کی تھرڈ فارم کا استعمال ہوگا. اس جملے میں ورب بند کرنا ہے یعنی کسی چیز کو پیک کرنا اور اس کی انگلش بھی پیک ہے اور اسٹرکچر کے مطابق اس کی تھرڈ فارم پیکڈ کا استعمال ہوگا. ورب کی تھرڈ فارم کے بعد کمپلیمنٹ ڈبوں میں کی انگلش آئے گی جو کہ ہے ان دا ٹینز. یہاں ڈبوں کی انگلش باکس نہیں استعمال ہوگی کیونکہ لفظ گوشت یا اگر سبزیوں کو پیک کرنے کی بات ہو تو انگلش کا لفظ ٹین استعمال ہوتا ہے نہ کہ باکس. اور ہمارے مکمل جملے کی انگلش ہوگی The meat has not been packed in the tins. گوشت ڈبوں میں بند نہیں کیا گیا ہے. اور فورتھ ایگزامپل ہے ہمارے پاس مجھے ابھی تک کھانا نہیں دیا گیا ہے. سب سے پہلے اس جملے میں
ऑब्जेक्ट मुझे की इंग्लिश आई का इस्तेमाल होगा। ऑब्जेक्ट आई के बाद हेल्पिंग वर्ब हैव का इस्तेमाल करेंगे। क्योंकि ऑब्जेक्ट आई है इसलिए हैव का इस्तेमाल होगा। हेल्पिंग वर्ब हैव के बाद स्ट्रक्चर के मुताबिक नॉट लगेगा और नॉट के बाद बीन का इस्तेमाल होगा। बीन के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल होगा। इस जुमले में वर्ब देना है जिसकी इंग्लिश है गिव और स्ट्रक्चर के मुताबिक इसकी थर्ड फॉर्म गिवन का इस्तेमाल करेंगे। वर्ब की थर्ड फॉर्म के बाद इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट खाना की इंग्लिश फूड आएगी। इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट के बाद एडवर्ब अभी तक की इंग्लिश येट का इस्तेमाल होगा और हमारे मुकम्मल जुमले की इंग्लिश होगी आई हैव नॉट बीन गिवन द फूड येट। मुझे अभी तक खाना नहीं दिया गया है। और कुछ एग्जाम्पल्स हैं नेगेटिव सेंटेंस की जो स्टूडेंट्स आप सॉल्व करेंगे और कमेंट सेक्शन में शेयर करेंगे। एग्जाम्पल नंबर 1, लैंप रोशन नहीं किए गए हैं। एग्जाम्पल नंबर 2, अली को इसकी मुलाजमत से बर्खास्त नहीं किया गया है। एग्जाम्पल नंबर 3, फटे हुए नोटों को जोड़ा नहीं गया है। एग्जाम्पल नंबर 4, मुझे हमीद के बारे में नहीं बताया गया है। अब हम बात करते हैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस पैसिव वॉइस में इंटेरोगेटिव सेंटेंस यानी सवालिया फ़िक्रात की। अगर इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो स्ट्रक्चर में सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब हैज़ हैव का इस्तेमाल होगा। हेल्पिंग वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट का इस्तेमाल करेंगी और ऑब्जेक्ट के बाद बीन का इस्तेमाल होगा और बीन के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल होगा और सब्जेक्ट हमारे पास ऑप्शनल होता है। अगर सब्जेक्ट हमारे जुमलों में होगा तो उसे हम बाय के साथ लिखेंगे और आखिर में क्वेश्चन मार्क लगाएंगे और हमारा कंप्लीट स्ट्रक्चर होगा हेल्पिंग वर्ब हैज़ हैव प्लस ऑब्जेक्ट प्लस बीन प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस बाय प्लस सब्जेक्ट। बाय प्लस सब्जेक्ट ऑप्शनल होता है, ये हमारे जुमलों में हो भी सकता है और नहीं भी। अब हम कुछ एग्जाम्पल से प्रेजेंट परफेक्ट टेंस पैसिव वॉइस में इंटेरोगेटिव सेंटेंस की सेंटेंस मेकिंग को समझते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है हमारे पास, क्या छुट्टियों का ऐलान किया गया है। सबसे पहले इस जुमले में हेल्पिंग वर्ब हैव का इस्तेमाल होगा क्योंकि ऑब्जेक्ट छुट्टियां तादाद में ज़्यादा हैं और प्लूरल नाउन के साथ हम हैव का इस्तेमाल करते हैं। हेल्पिंग वर्ब हैव के बाद ऑब्जेक्ट छुट्टियों की इंग्लिश हॉलीडेज आएगी और ऑब्जेक्ट के बाद स्ट्रक्चर के मुताबिक बीन का इस्तेमाल होगा। बीन के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल करेंगे। इस जुमले में वर्ब ऐलान करना है जिसकी इंग्लिश है अनाउंस और स्ट्रक्चर के मुताबिक इसकी थर्ड फॉर्म अनाउंस्ड का इस्तेमाल होगा और आखिर में क्वेश्चन मार्क लगाएंगे और हमारे मुकम्मल जुमले की इंग्लिश होगी हैव द हॉलीडेज बीन अनाउंस्ड। क्या छुट्टियों का ऐलान किया गया है। और सेकंड एग्जाम्पल है हमारे पास, क्या कुत्ते को कुएं से निकाला गया है। सबसे पहले इस जुमले में हेल्पिंग वर्ब हैज़ का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि ऑब्जेक्ट कुत्ता सिंगुलर नाउन है इसलिए हैज़ का इस्तेमाल होगा। हेल्पिंग वर्ब हैज़ के बाद ऑब्जेक्ट कुत्ता की इंग्लिश डॉग आएगी
آبجیکٹ ڈاگ کے بعد اسٹرکچر کے مطابق بین کا استعمال ہوگا. بین کے بعد ورب کی تھرڈ فارم کا استعمال ہوگا. اس جملے میں ورب نکالنا ہے یعنی بچانا، جس کی انگلش ہے ریسکیو، اور اسٹرکچر کے مطابق اس کی تھرڈ فارم ریسکیوڈ کا استعمال کریں گے. ورب کی تھرڈ فارم کے بعد کمپلیمنٹ کنویں سے کی انگلش فرام دا ویل آئے گی، اور فرام یہاں پہ پریپوزیشن ہے، اور فرام ہم اس لیے لگائیں گے کیونکہ کنویں کے اندر سے نکالنا ہے. سے کے لفظ کے لیے ہم انگلش کا لفظ فرام استعمال کرتے ہیں. اور آخر میں کویسچن مارک لگائیں گے، اور ہمارے مکمل جملے کی انگلش ہوگی ہیز دا ڈاگ بین ریسکیوڈ فرام دا ویل؟ کیا کتے کو کنویں سے نکالا گیا ہے؟ اور تھرڈ ایگزامپل ہے ہمارے پاس کیا کھانا دیا جا چکا ہے؟ سب سے پہلے اس جملے میں ہیلپنگ ورب ہیز کا استعمال ہوگا، کیونکہ آبجیکٹ کھانا سنگولر ناؤن ہے اور سنگولر ناؤن کے ساتھ ہیز کا استعمال کرتے ہیں. ہیلپنگ ورب ہیز کے بعد آبجیکٹ کھانا کی انگلش فوڈ آئے گی، اور آبجیکٹ فوڈ کے بعد اسٹرکچر کے مطابق بین کا استعمال کریں گے. بین کے بعد ورب کی تھرڈ فارم کا استعمال ہوگا. اس جملے میں ورب کھانا دینا ہے، جس کی انگلش ہے سرو، اور اسٹرکچر کے مطابق اس کی تھرڈ فارم سروڈ کا استعمال کریں گے. ورب کی تھرڈ فارم کے بعد آخر میں کویسچن مارک لگائیں گے، اور ہمارے مکمل جملے کی انگلش ہوگی ہیز دا فوڈ بین سروڈ؟ کیا کھانا دیا جا چکا ہے؟ اور فورتھ ایگزامپل ہے ہمارے پاس کیا سب کو دعوت دی جا چکی ہے؟ سب سے پہلے اس جملے میں ہیلپنگ ورب ہیو کا استعمال ہوگا، کیونکہ آبجیکٹ ہمارے پاس پلور ناؤن ہے اور پلور ناؤن کے ساتھ ہیو کا استعمال کرتے ہیں. اور آبجیکٹ اس جملے میں سب کو ہے، جس کی انگلش ہے آل دا پیپل. آبجیکٹ کے بعد اسٹرکچر کے مطابق بین کا استعمال کریں گے، اور بین کے بعد ورب کی تھرڈ فارم کا استعمال ہوگا. اس جملے میں ورب دعوت دینا ہے، جس کی انگلش ہے انوائٹ، اور اسٹرکچر کے مطابق اس کی تھرڈ فارم انوائٹڈ کا استعمال ہوگا. اور آخر میں کویسچن مارک لگائیں گے، اور ہمارے مکمل جملے کی انگلش ہوگی ہیو آل دا پیپل بین انوائٹڈ؟ کیا سب لوگوں کو دعوت دی جا چکی ہے؟ اور کچھ ایگزامپلز ہیں انٹیروگیٹو سینٹینس کی، جو اسٹوڈنٹس آپ سالو کریں گے اور کامنٹ سیکشن میں شیئر کریں گے. ایگزامپل نمبر 1، کیا تمام طلباء کو اطلاع دی جا چکی ہے؟ ایگزامپل نمبر 2، کیا اجلاس ملتوی کیا جا چکا ہے؟ ایگزامپل نمبر 3، کیا تمام ٹکٹ فروخت ہو چکے ہیں؟ ایگزامپل نمبر 4، کیا مکان کی مرمت کی گئی ہے؟ اب ہم بات کرتے ہیں انٹیروگیٹو سینٹینس کے رشتہ داروں کی، جو کہ ہیں واٹ، ویئر، وین، وائی، ہاؤ اینڈ ہو. اور اگر اس کے اسٹرکچر کی بات کریں تو اسٹرکچر میں سب سے پہلے کویسچن ورڈ واٹ، ویئر، وین، وائی، ہاؤ یا ہو کا استعمال ہوگا. کویسچن ورڈ کے بعد ہیلپنگ ورب ہیز ہیو کا استعمال کریں گے. ہیلپنگ ورب کے بعد
ऑब्जेक्ट का इस्तेमाल करेंगे और ऑब्जेक्ट के बाद बीन का इस्तेमाल होगा। बीन के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल करेंगे और सब्जेक्ट हमारे पास ऑप्शनल होता है। अगर सब्जेक्ट हमारे जुमलों में होगा तो उसे हम बाय के साथ लिखेंगे और आखिर में क्वेश्चन मार्क लगाएंगे और हमारा कंप्लीट स्ट्रक्चर होगा WH प्लस हेल्पिंग वर्ब हैज़ हैव प्लस ऑब्जेक्ट प्लस बीन प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस बाय प्लस सब्जेक्ट प्लस क्वेश्चन मार्क। बाय प्लस सब्जेक्ट ऑप्शनल होता है, ये हमारे जुमलों में हो भी सकता है और नहीं भी। और अब हम कुछ एग्जाम्पल से इसकी सेंटेंस मेकिंग को समझते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है हमारे पास, कौन सा काम मुकम्मल हो चुका है। सबसे पहले इस जुमले में क्वेश्चन वर्ड कौन सा की इंग्लिश विच आएगी। क्वेश्चन वर्ड विच के बाद ऑब्जेक्ट काम की इंग्लिश वर्क का इस्तेमाल होगा। ऑब्जेक्ट वर्क के बाद हेल्पिंग वर्ब हैज़ का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि ऑब्जेक्ट एक काम की बात हो रही है और सिंगुलर नाउन के साथ हैज़ का इस्तेमाल करते हैं। और हेल्पिंग वर्ब हैज़ के बाद बीन का इस्तेमाल करेंगे। बीन के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल होगा। इस जुमले में वर्ब मुकम्मल होना है जिसकी इंग्लिश है कंप्लीट और स्ट्रक्चर के मुताबिक इसकी थर्ड फॉर्म कंप्लीटेड का इस्तेमाल करेंगे और आखिर में क्वेश्चन मार्क लगाएंगे और हमारे मुकम्मल जुमले की इंग्लिश होगी विच वर्क हैज़ बीन कंप्लीटेड। कौन सा काम मुकम्मल हो चुका है। और सेकंड एग्जाम्पल है हमारे पास, कितने टिकट फ़रोख्त हो चुके हैं। सबसे पहले इस जुमले में क्वेश्चन वर्ड कितने की इंग्लिश हाउ मैनी आएगी। क्वेश्चन वर्ड हाउ मैनी के बाद ऑब्जेक्ट टिकट की इंग्लिश आएगी। ऑब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब हैव का इस्तेमाल होगा क्योंकि ऑब्जेक्ट टिकट तादाद में ज़्यादा हैं यानी प्लूरल नाउन है, इसलिए हैव का इस्तेमाल करेंगे। हेल्पिंग वर्ब हैव के बाद बीन का इस्तेमाल होगा। बीन के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल होगा। इस जुमले में वर्ब फ़रोख्त करना है जिसकी इंग्लिश है सेल और स्ट्रक्चर के मुताबिक इसकी थर्ड फॉर्म सोल्ड का इस्तेमाल होगा और आखिर में क्वेश्चन मार्क लगाएंगे और हमारे मुकम्मल जुमले की इंग्लिश होगी हाउ मैनी टिकट्स हैव बीन सोल्ड। कितने टिकट फ़रोख्त हो चुके हैं। और थर्ड एग्जाम्पल है हमारे पास, उम्मीदवारों को अभी तक रोल नंबर क्यों नहीं दिए गए हैं। ये जुमला हमारे पास इंटेरोगेटिव भी है और नेगेटिव भी। सबसे पहले इस जुमले में क्वेश्चन वर्ड क्यों की इंग्लिश वाई आएगी। क्वेश्चन वर्ड वाई के बाद हेल्पिंग वर्ब हैव का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि ऑब्जेक्ट रोल नंबर्स तादाद में ज़्यादा हैं और प्लूरल नाउन के साथ हैव का इस्तेमाल करते हैं। हेल्पिंग वर्ब हैव के बाद ऑब्जेक्ट रोल नंबर्स की इंग्लिश आएगी। ऑब्जेक्ट के बाद नहीं की इंग्लिश नोट का इस्तेमाल होगा और नोट के बाद स्ट्रक्चर के मुताबिक बीन का इस्तेमाल करेंगे। बीन के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल होगा। इस जुमले में वर्ब दिए जाना है, यहाँ दिए जाने की इंग्लिश असाइन है और स्ट्रक्चर के मुताबिक
اسائن کی تھرڈ فارم اسائنڈ کا استعمال ہوگا۔ ورب کی تھرڈ فارم کے بعد انڈائریکٹ آبجیکٹ امیدواروں کی انگلش آئے گی جو کہ ہے کینڈیڈیٹس، اور کینڈیڈیٹ سے پہلے ہم پریپوزیشن ٹو کا استعمال کریں گے۔ انڈائریکٹ آبجیکٹ کے بعد ایڈورب ابھی تک کی انگلش یٹ آئے گی اور آخر میں کویسچن مارک لگائیں گے، اور ہمارے مکمل جملے کی انگلش ہوگی Why have the roll numbers not been assigned to the candidates yet؟ امیدواروں کو ابھی تک رول نمبر کیوں نہیں دیے گئے ہیں؟ اور کچھ ایگزامپلز ہیں جو اسٹوڈنٹس آپ سالو کریں گے اور کامنٹ سیکشن میں شیئر کریں گی۔ ایگزامپل نمبر 1، کام ابھی تک کیوں مکمل نہیں کیا گیا ہے؟ ایگزامپل نمبر 2، کون سی فائلیں چیک کی جا چکی ہیں؟ ایگزامپل نمبر 3، کون سے کپڑے دھوئے جا چکے ہیں؟ ایگزامپل نمبر 4، آج کتنے ٹکٹ فروخت ہو چکے ہیں؟ امید ہے آپ لوگوں کو پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس پیسیو وائس کی اچھے سے سمجھ لگ گئی ہوگی، اور اگر کوئی سوال آپ کے ذہن میں ہے تو کامنٹ سیکشن میں ضرور پوچھیں۔ اور اگر آج کی کلاس آپ کو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، اور آنے والی پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس کی کلاس کا انتظار کیجیے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔